बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाज़रीन मोहतरम, आज की दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक हज से है। 1,79,210 पाकिस्तानी इस साल हज करेंगे। हज पैकेज 11,75,000 का होगा। इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ने हज पॉलिसी 2023 की मंजूरी दे दी है। ECC का इजलास वजीर खजाना इसहाक डार की जेर सदारत हुआ। हज पैकेज 11,75,000 का होगा। सरकारी और निजी हज स्कीम में से हर एक में से 50% स्पॉन्सरशिप स्कीम के तहत कोटा मुख्तस किया गया है। रूस 6 ममालिक के लिए वीजा मराहिल में आसानी के लिए काम कर रहा है। इनमें इंडिया, शाम, इंडोनेशिया, अंगोला, वियतनाम और फिलिपाइन शामिल है। रूस की खबर रिसा एजेंसी के मुताबिक रूस 11 ममालिक के साथ वीजा फ्री एंट्री के मादों पर भी पेशरफ्त कर रहा है। इन ममालिक में सऊदी अरब, बारबाडोस, हेटी, ज़ाम्बिया, कुवैत, मलेशिया, मेक्सिको और ट्रिनिडाड शामिल है। यूक्रेन में 1 साल कबल जंग छिड़ने के बाद रूस ने भारत, चीन और अफ्रीकी ममालिक से राब्ते बढ़ाए हैं। जर्मनी में पनाह के लिए दरखास्त देने वाले गैर मुल्कियों को उनकी ऐसी कोशिशें नाकाम रहने के बाद मुल्क बदल करने की कार्रवाई तकरीबन 2/3 वाकयात में नाकाम रहती है। ये बात जर्मन हुकूमत की तरफ से मुल्की पार्लिमान को बताई गई। ऐसा ज्यादातर इसलिए होता है कि या तो ऐसे गैर मुल्कियों को मुल्क बदल करके वापस उनके आबाई ममालिक भेजने के लिए फजाई परवाजें मनसूख हो जाती हैं, या फिर पनाह के हसूल में कानूनी तौर पर नाकाम रहने वाले ऐसे गैर मुल्की बाशिंदे जर्मनी से अपनी रवानगी के दिन या इससे चंद रोज कबल ही लापता हो जाते हैं। 2022 में जर्मनी में पनाह की नाकाम दरखास्त दहिंदा 12,945 गैर मुल्कियों को बदर किया गया, मगर 23,337 तारकीन वतन ऐसे भी थे जिन्हें पिछले साल मुल्क बदर किया जाना था और इसके लिए कोशिशें भी तेज की गई, ताहम ऐसी सरकारी काविशें नाकाम रही। ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के मुताबिक गुज़िश्ता बरस 8,32,000 से ज्यादा पाकिस्तानी नौजवान बेहतर रोजगार की तलाश में मुल्क छोड़कर बैरूनी ममालिक चले गए और यह तादाद 2021 और 2020 के मुकाबले में तकरीबन 3 गुना ज्यादा है। माहिरीन के मुताबिक ये बिलखसूस नौजवानों का पाकिस्तान की अब तर सियासी और माशी सूरत-ए-हाल से मायूसी का इजहार है, जहां उन्हें अपना मुस्तकबिल महफूज नजर नहीं आता। पाकिस्तान से इतने बड़े पैमाने पर हिजरत की सबसे बड़ी वजह बेरोजगारी को करार दिया जा रहा है। मौजूदा सूरत हाल यह है कि तकरीबन 70 लाख नौजवान बेरोजगार हैं। गुज़िश्ता बरस मुल्क छोड़ने वाले अफराद में हजारों तालीम याफ्ता डॉक्टर, इंजीनियर और टेक्नोलॉजी के माहिरीन भी शामिल थे। पाकिस्तान के इदारे FIA ने कम से कम 6 मजीद इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार करने का दावा किया है, जो इन लोगों को गैर कानूनी तौर पर लीबिया भेजने में मुलव्विस थे, जो बाद में वहां एक कश्ती के हादसे में जान बहक हो गए थे। रिपोर्ट के मुताबिक FIA ने अब तक 10 मुबैना इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार किया है, जिनका ताल्लुक जिला गुजरात के मुख्तलिफ इलाकों से है। गुजरात FIA के डिप्टी डायरेक्टर गुलाम सरवर वड़ैच ने बताया कि गुजरात शहर के एक सुनार सईद अलियास, मुरानिया के अब्दुल्ला, भोजपुर के मंशाउल्ला, खारिया के हशाम और दीगर 2 अफराद को इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया है। इनका कहना था कि लीबिया में रहने वाले 2 अहम मुलजमान हमजा सईद और आफाक इंसानी स्मगलर के हैंडलर रहे हैं और इन्हें कानूनी कार्रवाई के जरिए वतन वापस लाने की कोशिश की जा रही है। गुलाम सरवर वड़ैच ने बताया कि गिरफ्तार स्मगलरों से FIA हुक्काम तफ्तीश कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कश्ती के सामने के मुतासरीन के अहले खाना से गैर कानूनी तौर पर यूरोप भेजने के लिए तकरीबन 20 लाख रुपए वसूल किए थे। सरकारी जराये ने बताया कि अब तक 14 मकतूलीन की लाशें, जिनमें 8 का ताल्लुक गुजरात से है, 2 का ताल्लुक आजाद कश्मीर के जिला भिंबर से और 1 का ताल्लुक गुज्जर खान से और मरीद खे से है। FIA के एक एहलकार ने बताया कि गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, झेलम और वजीराबाद अजला इंसानी स्मगलिंग के लिए हॉट स्पॉट में शामिल है, क्योंकि बैरून मुकीम पाकिस्तानियों की अक्सरियत का ताल्लुक इन्हीं अजला से है। पाकिस्तानी वफाकी तहकीकाती इदारे FIA इमिग्रेशन के अमला ने कराची एयरपोर्ट पर कार्रवाई करके एक अफगान बाशिंदे को गिरफ्तार कर लिया है, जो जाली पाकिस्तानी दस्तावेजात पर उम्मान के लिए एयरपोर्ट पहुंचा था। FIA इमिग्रेशन हुक्काम के मुताबिक पाकिस्तानी पासपोर्ट पर सफर करने वाले नसीब जान को ऑफलोड कर दिया गया। मुसाफिर नसीब जान अफगानी शहरी है, जो परवाज नंबर G9543 से ओमान जा रहा था। मुसाफिर के पासपोर्ट पर ओमान के लिए मुलाजमत का वीजा लगा हुआ था। साबिक बरतानवी वजीर आजम थेरेसा ने
آج کل کرپشن اور طاقت کے غلط استعمال کے موضوع پر کتاب لکھنے میں مصروف ہے، جو رواں سال 14 ستمبر کو جاری کی جائے گی۔ کتاب کا نام ابیوز آف پاور رکھا گیا ہے۔ کتاب میں اداروں اور سیاستدانوں کے طاقت کے غلط استعمال کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں۔ یورپی یونین میں پناہ کی درخواستیں 7 سال کی بلند ترین شرح پر پہنچ گئیں۔ پناہ کی درخواستوں میں گزشتہ برس 2021 کے مقابلے میں 50% اضافہ ہوا ہے۔ یہ 2016 میں مہاجرین کی آمد کے بعد اب تک کی سب سے بڑی تعداد ہے۔ اعداد و شمار سے پتہ چلا ہے کہ 2022 میں EU 27 رکنی بلاک اور سوئٹزرلینڈ اور ناروے میں مجموعی طور پر پناہ کی تقریباً 1 ملین درخواستیں جمع کرائی گئی۔ تحفظ کے خواہاں ان تارکین وطن میں سے سب سے بڑی تعداد شام اور افغانستان کے باشندوں کی تھی، جو دنیا کے مختلف ممالک سے پناہ کی تلاش میں یورپ آنے والوں کی کل تعداد کا 1/4 بنتی ہے۔ اس دوران یورپ آنے والے پناہ کے متلاشی افراد کا دوسرا سب سے بڑا گروپ ترک باشندوں کا تھا۔ اس کے علاوہ وینزویلا، کولمبیا، پاکستان، بنگلہ دیش اور جارجیا سے آنے والے تارکین وطن کا نمبر آتا ہے۔ ان تارکین وطن کی تعداد نسبتاً کم رہی۔ اعداد و شمار سے یہ انکشاف بھی ہوا ہے کہ 2015 سے اب تک پناہ کی تلاش میں یورپی یونین کے ممالک پہنچنے والے تقریباً 1 ملین افراد کا تعلق خانہ جنگی کے شکار ملک شام سے تھا۔ ان میں پناہ کے متلاشی بالغ افراد کی تعداد 43,000 تھی۔ 2022 میں شام کے کل 1,31,697 شہریوں اور افغانستان کے 1,28,949 باشندوں نے یورپی یونین میں پناہ کی درخواستیں دی ہیں۔ بارسلونا میں پہلی بار بوفے 22 سے زائد آئٹم کے ساتھ پاکستانی اور انڈین کھانوں کا بھرپور سواد حبیب ولیج ریسٹورنٹ۔ فیملیز کے لیے پرسکون ماحول، کشادہ حال، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے آئیڈیل مقام۔ الکوہل سے پاک اور حلال پکوان ہماری پہچان۔ شیشہ اور پول ٹیبل کے شوقین کے لیے آئیڈیل جگہ۔ خوبصورت تراسا بارسلونا کے ساحل کے قریب سینٹرو کمرشیال لا ویا میں واقع۔ ہمارا پتہ یہ ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا۔ پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923441۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ دنیا بھر میں سال 2022 میں 5,909 غیر ملکی تارکین وطن دوسرے ملک ہجرت کرنے کے دوران جاں بحق ہوئے۔ تقریباً 20% اموات اسپین جانے والے راستے میں ہوئی۔ اقوام متحدہ کے انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ سال بحیرہ روم میں 2,406، امریکہ میں 1,338، ایشیا میں 1,000، افریقہ میں 915، یورپ میں 157 اور مشرق وسطیٰ اور مغربی ایشیا میں 93 غیر ملکی تارکین وطن ہلاک ہوئے۔ آٹونومس یونیورسٹی آف بارسلونا میں فزکس کے ایک پروفیسر کو PhD کی ایک طالبہ کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کا مجرم ٹھہرائے جانے کے بعد سسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ ایک ہفتے میں یہ دوسرا واقعہ ہے جس میں خواتین کو اسٹوڈنٹ ہراسگی کے بعد معطل کیا گیا ہے۔ جنسی ہراسانی واقعے کی اطلاع PhD کی ایک طالبہ نے پروفیسر کے خلاف درج کروائی تھی۔ اسپین کی پولیس گوارڈیا سول نے ایک 40 سالہ ڈرائیور کو گرفتار کر لیا ہے، جو گاڑی میں 33 کلو چرس لے کر جا رہا تھا۔ آتے سیتے پر یہ مخالف سمت میں بھی گاڑی چلا رہا تھا۔ آخر کار ڈرائیور نے گاڑی روکی اور پیدل بھاگنے کی کوشش کی، تاہم چند میٹر کے فاصلے پر پولیس اسے پکڑنے میں کامیاب ہو گئی۔ پولیس نے ڈرائیور کے خلاف روڈ سیفٹی ایکٹ کی خلاف ورزی اور امن عامہ کے خلاف جرم کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا ہے
کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔